मैं तुम्हारा सबसे बड़ा रब हूं। सोचिए, ये दावा था एक ऐसे बादशाह का जो सिर्फ जमीन पर नहीं बल्कि लोगों के दिलों और ईमान पर भी हुकूमत करना चाहता था। तो चलते हैं कदीम मिस्र में, एक ऐसी दुनिया जहां बड़े बड़े एहराम आसमान से बातें करते थे और एक शख्स था जो खुद को खुदा कहता था। आज हम हजरत मूसा और फिरौन की कहानी को समझने की कोशिश करेंगे। ये वो दास्तान है जो हमें बताती है कि जब इंसान का तकब्बुर, उसकी अना अल्लाह की ताकत से टकराती है तो अंजाम क्या होता है। तो इस कहानी की शुरुआत होती है फिरौन के गुरूर से, उसके तकब्बुर से। वो समझता था कि वो हर चीज पर कादिर है। लेकिन फिर जानते हैं क्या हुआ? एक रात बस एक ख्वाब ने उसके तकब्बुर के पूरे महल को हिलाकर रख दिया। जरा उस दौर को जहन में लाइए। कदीम मिस्र, उस वक्त की सुपर पावर, दरियाए नील के किनारे चमकते दमकते शहर, आसमान को छूते हुए महल और इन सब का एक ही मालिक, फिरौन। लेकिन इस सारी शान और शौकत के पीछे एक और सच्चाई भी थी। बनी इसराइल की कौम जो गुलामी की जंजीरों में जकड़ी हुई अपनी जिंदगी गुजार रही थी। और फिर एक रात फिरौन को एक बड़ा अजीब, एक बड़ा खौफनाक ख्वाब आया। उसने देखा कि बैतुल मुकद्दस से एक आग का शोला बुलंद हुआ है और वो आग पूरे मिस्र को जला रही है। सब कुछ राख हो रहा है सिवाय बनी इसराइल के घरों के। सोचें, पहली बार उस खुदा बनने वाले बादशाह को अपनी कमजोरी का एहसास हुआ और उस रात उसकी नींदें उड़ गईं। फौरन उसने अपने सारे नुजूमियों, सारे काहनों को इकट्ठा किया और जब उन्होंने इस ख्वाब का मतलब बताया ना, तो वो एक दहला देने वाली पेशिनगोई थी। उन्होंने कहा, बनी इसराइल में एक लड़का पैदा होने वाला है और वही लड़का तुम्हारी सल्तनत को खत्म कर देगा। बस ये सुनना था कि फिरौन का खौफ एक खतरनाक, एक जालिमाना इरादे में बदल गया। और देखें, जब खौफ इंसान की अक्ल पर पर्दा डाल देता है ना, तो वो कुछ भी कर गुजरता है। फिरौन ने भी यही किया। उसने सोचा कि मैं इस खतरे को पैदा ही नहीं होने दूंगा। और फिर उसने एक ऐसा हुक्म दिया जो कोई कानून नहीं था, बल्कि सीधा सीधा कत्ले आम का ऐलान था। बनी इसराइल में जो भी लड़का पैदा हो उसे मार डालो। लेकिन कहते हैं ना, इंसान अपनी चाल चलता है और अल्लाह अपनी तदबीर करता है। तो अब देखते हैं कि जुल्म के घटाटोप अंधेरे में तकदीर उस बच्चे को कैसे बचाती है जिसे फिरौन दुनिया में आने ही नहीं देना चाहता था। यहां से शुरू होता है हजरत मूसा का सफर। हजरत मूसा की जिंदगी की शुरुआत ही किसी मौजज़े से कम नहीं थी। वो उसी दौर में पैदा हुए जब हर तरफ मौत का बाजार गर्म था। अल्लाह ने उनकी वालदा के दिल में डाला कि वो उन्हें एक संदूक में लिटाकर दरिया के हवाले कर दें। और फिर कुदरत का करिश्मा देखें, वो संदूक बहता बहता कहाँ पहुंचा? सीधा फिरौन के महल में। यानी जिस बच्चे को मारने के लिए हजारों बच्चे कत्ल किए गए, वो अपने सबसे बड़े दुश्मन के घर में ही परवरिश पाने लगा। खैर, बाद में एक वाकया पेश आया और उन्हें मिस्र से जाना पड़ा। वहां से निकलकर वो मदीन पहुंचे। वहां उनकी मुलाकात हजरत शुएब की बेटियों से हुई। उन्होंने उनकी मदद की और फिर अगले 8 से 10 साल वहीं एक चरवाहे की जिंदगी गुजारी। जरा सोचें, मिस्र के महल में पलने वाला शहजादा अब एक चरवाहा था। ये असल में एक इम्तहान था, एक ट्रेनिंग थी जो उन्हें आने वाली बड़ी जिम्मेदारी यानी नबूवत के लिए तैयार कर रही थी। जब वो मिस्र वापस आ रहे थे तो रास्ते में उन्होंने कोहे तूर पर एक आग जलती देखी। जब वो उसके पास गए तो एक आवाज आई, ए मूसा, बेशक मैं ही तुम्हारा रब हूं, अपनी जूतियां उतार दो, तुम तुवा की मुकद्दस वादी में हो, जाओ फिरौन के पास, वो हद से गुजर चुका है। ये वो लम्हा था जब एक इंसान को बराह रास्त अल्लाह से हमकलामी का शर्फ मिला और फिरौन से टकराने का मिशन सौंपा गया। तो बस अब वो वक्त आ गया था जिसका जिक्र फिरौन के ख्वाब में था। मैदान सजने वाला था, लेकिन ये कोई आम जंग नहीं थी। यहां तलवारें नहीं चलनी थीं, फौजें नहीं लड़नी थीं। ये जंग थी ईमान की और तकब्बुर की, जो लड़ी जानी थी मौजिज़ात और निशानियों के जरिए। अब जरा मंजर देखें। एक तरफ हैं हजरत मूसा और उनके भाई हारून। इनके पास क्या है? अल्लाह का पैगाम, अल्लाह के दिए हुए मौजज़े और अपनी कौम की आज़ादी का मकसद। और दूसरी तरफ कौन है? फिरौन, जिसे अपनी ताकत का नशा है, जिसका भरोसा अपने जादूगरों पर है और जो चाहता है कि सब इसके आगे झुकें। तो बस आजिज़ी और तकब्बुर के टकराव के लिए स्टेज बिल्कुल तैयार था। फिरौन ने पूरे मिस्र से अपने सबसे माहिर जादूगरों को बुला लिया। उन्होंने सबके सामने अपनी रस्सियां और लाठियां जमीन पर फेंकी और लोगों को लगा कि हजारों सांप रेंग रहे हैं। ये सब नजर का धोखा था। लेकिन फिर जब हजरत मूसा ने अल्लाह के हुक्म से अपना असा जमीन पर डाला तो वो एक बहुत बड़ा, एक हकीकी अजदहा बन गया और उसने जादूगरों के सारे झूठे सांपों को निगल लिया। अब जादूगर तो अपने काम के एक्सपर्ट थे।
وہ ایک سیکنڈ میں سمجھ گئے کہ یہ جو کچھ ہوا ہے یہ جادو نہیں ہو سکتا، یہ تو اللہ کی طاقت ہے۔ اور وہیں سب کے سامنے وہ سجدے میں گر گئے اور چلا اٹھے، ہم تو ایمان لائے جہانوں کے رب پر، موسیٰ اور ہارون کے رب پر۔ اب یہ دیکھ کر فرعون تو غصے سے لال پیلا ہو گیا کہ سچائی بالکل سامنے تھی لیکن وہ اسے ماننے کو تیار ہی نہیں تھا۔ لیکن فرعون کا تکبر تھا کہ ٹوٹنے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ تو پھر مصر پر ایک کے بعد ایک عذاب آنے لگے۔ کبھی طوفان آ رہے ہیں جو فصلیں تباہ کر رہے ہیں، کبھی ٹڈیوں کے لشکر حملہ کر رہے ہیں، پھر جوؤں کی وبا، ہر طرف مینڈک ہی مینڈک، یہاں تک کہ پینے کا پانی بھی خون بن گیا۔ ہر بار وہ ڈرتا، لیکن جیسے ہی مصیبت ٹلتی اس کا دل اور سخت ہو جاتا۔ وہ ہر چیز کو موسیٰ کا جادو کہہ کر ٹال دیتا۔ جب ہر نشانی کو جھٹلا دیا گیا تو فرعون کی یہی ضد، یہی ہٹ دھرمی اسے اور اس کی قوم کو آخری مقابلے کی طرف لے گئی۔ ایک ایسا مقابلہ جس کا فیصلہ سمندر کے کنارے ہونا تھا اور جس کا نتیجہ تاریخ کا حصہ بننے والا تھا۔ اللہ کا حکم آیا کہ موسیٰ راتوں رات بنی اسرائیل کو لے کر مصر سے نکل جاؤ۔ جب صبح فرعون کو یہ بات پتہ چلی تو وہ آگ بگولا ہو گیا اور اپنا پورا لشکر لے کر ان کے پیچھے دوڑ پڑا۔ اب بنی اسرائیل بھاگتے بھاگتے سمندر کے کنارے پہنچ گئے۔ ذرا سوچیں، آگے گہرا سمندر اور پیچھے فرعون کی فوج، بھاگنے کا کوئی راستہ نہیں۔ اب کیا ہوگا؟ حالات بہت خراب تھے۔ بنی اسرائیل کے لوگ تو ڈر کے مارے چیخنے لگے کہ بس اب تو ہم پکڑے گئے۔ آگے سمندر تھا اور پیچھے موت کھڑی تھی، اور دوسری طرف فرعون اور اس کی فوج اپنی طاقت کے نشے میں چور انہیں اپنی طرف آتا دیکھ کر خوش ہو رہی تھی۔ لیکن بالکل اسی نا امیدی کے لمحے میں ہمیں ایمان کی اصلی طاقت کا پتہ چلتا ہے۔ جب ہر کوئی کہہ رہا تھا کہ بس اب سب ختم، ہم مارے گئے، اس وقت حضرت موسیٰ نے بڑے سکون اور پورے یقین سے اپنی قوم سے کہا، ہرگز نہیں، میرا رب میرے ساتھ ہے، وہ ابھی کوئی نہ کوئی راستہ ضرور نکالے گا۔ اور پھر اللہ کا حکم آیا۔ حضرت موسیٰ نے اپنا عصا سمندر پر مارا اور پھر وہ ہوا جس کا کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا تھا۔ سمندر بیچ سے پھٹ گیا، پانی کی دیواریں دونوں طرف پہاڑوں کی طرح کھڑی ہو گئیں اور ان کے بیچ میں ایک بالکل خشک راستہ بن گیا اور بنی اسرائیل اس پر چل پڑے۔ ادھر فرعون جو اپنے غرور میں اندھا ہو چکا تھا وہ بھی اپنا لشکر لے کر اسی راستے پر اتر گیا۔ لیکن جیسے ہی بنی اسرائیل کا آخری آدمی بھی سمندر پار کر گیا، اللہ نے سمندر کو دوبارہ ملنے کا حکم دے دیا۔ پانی کی وہ اونچی دیواریں فرعون اور اس کے لشکر پر آ گری۔ جو راستہ ایمان والوں کے لیے بچاؤ کا ذریعہ بنا تھا، وہی راستہ ظالموں کے لیے قبر بن گیا۔ مگر کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی۔ فرعون کا ڈوبنا تو اس کا انجام تھا، لیکن اس کے انجام کے اندر آنے والی دنیا کے لیے ایک بہت بڑی نشانی، ایک بہت بڑا سبق چھپا ہوا تھا۔ جب موت بالکل سامنے آ گئی تو فرعون چیخا، میں ایمان لایا اس رب پر جس پر بنی اسرائیل ایمان لائے ہیں۔ لیکن اب بہت دیر ہو چکی تھی، وقت ختم ہو گیا تھا۔ اللہ نے فرمایا، آج ہم تیرے جسم کو بچا لیں گے تاکہ تو بعد میں آنے والوں کے لیے عبرت کی ایک نشانی بن جائے۔ اور یہ کہانی ہمیں ایک آخری لیکن بہت گہرے سوال کے ساتھ چھوڑ جاتی ہے۔ دیکھیں، اسی فرعون کے محل میں اس کی اپنی بیوی حضرت آسیہ رہتی تھی، جو چھپ کر ایک اللہ پر ایمان رکھتی تھی۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ظلم اور کفر کے گڑھ میں، اس کے بالکل مرکز میں، اتنا مضبوط ایمان کیسے پنپ سکتا ہے؟ یہ بات ہمیں سوچنے پر مجبور کرتی ہے کہ اصل طاقت ہے کیا؟ جسم کی طاقت یا روح کی؟ تخت و تاج کی طاقت یا پھر ایمان کی؟